बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यका नाबुदु व यका नस्तईन। देखिए, अगर उन्होंने इसको प्रोटेस्ट को उन्होंने अकाउंट में ना लाया होता तो फिर वो वहां पे इतनी पुलिस की नफरी क्यों होती? सही, ठीक है। मतलब कोई वजह होगी ना, तो बिल्कुल। यहाँ पे सारे बैठे थे। तो वो ये कह देना कि वो हमने उनको खातिर में नहीं लाया, या हम लोग पीटीआई के जो भी होगा उसको, या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के जो जो उसको हम लोग खातिर में नहीं लाएंगे, तो ये गलत बयानी है। अब बात आ जाती है 27। देखिए, एक बात याद रखें, तरामीम, जब हम आइन के तरामीम की बात करते हैं तो उसमें एक पैराडाइम शिफ्ट होता है, तो आप आइन में तरामीम करते हैं। फॉर एग्जाम्पल 2018 में एक पैराडाइम शिफ्ट हुआ था, 2002 में पैराडाइम शिफ्ट हुआ था। उसमें बल्दियात की तरफ चले गए थे, तो उसमें बल्दियात के लिए उन्होंने कहा था कि ये चीजें होंगी। फिर उसके बाद फिर 2013 में जो 18th अमेंडमेंट थी, उसमें पैराडाइम शिफ्ट हुआ था टुवर्ड्स डेवोल्यूशन ऑफ पावर। ये जो 26 और 27वीं तरामीम है, ये इन कंटिन्यूएशन है, मतलब सीरीज में आ रही है। ये एक और पैराडाइम शिफ्ट हो रहा है, इसमें कंसोलिडेशन ऑफ पावर है, और वो आउट ऑफ पार्लियामेंट है, वो पार्लियामेंट के पास नहीं है, वो पार्लियामेंट बाहर रहा। अच्छा, इसमें कंसोलिडेशन ऑफ पावर में दो काम किए। एक जगह पे पावर को कंसोलिडेट किया और उसको प्रोटेक्शन दी है कि भाई कहीं चैलेंज नहीं हो सकता। दूसरी तरफ क्या किया है कि वो जो इदारा जो इसको चैलेंज कर सकता था, उसको तोड़ फोड़ के रख दिया। मुझे अफसोस इस बात का है कि हमारे जितने लॉयर्स हैं वो इसके लिए खड़े नहीं हो रहे। हालांकि जैसे अभी मरवा साहब ने भी कहा है, आपने जजेस को मैनिपुलेट करने का तरीका ढूंढ लिया, आपने जजेस को अपॉइंट करने का तरीका ढूंढ लिया, अपने मर्जी के जजेस, ताकि आप अपनी मर्जी के इंटरप्रिटेशन कर सके आइन की। अगर आप चाहते हैं कि इंटरप्रिटेशन ऐसी हो कि ये सीटें फलाने के पास जाए या ये केस इस तरह हो जाए, तो वो आप कर सकते हैं। हमें जो फक्की दी गई थी वो ये दी गई थी कि चूंकि कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस जो होती है, पेंडेंसी ऑफ केसेस, वो 5% होते हैं और वो कोर्ट का 95% लेते हैं। लेकिन हमने पिछले एक साल में जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन गया, तो हमने उसमें देखा कि जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन गया तो पेंडेंसी ऑफ केसेस जो थे वो 52,000 पे थे, और साल के आखिर में, एक मुझे बोल लेने दे, और एक मिनट मुझे बोल लेने दे, खत्म कर, और साल के आखिर में वो 60,000 में चले गए। इसका मतलब ये था कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच या कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाने से केसेस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो उसी तरह ही होते रहेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ मैनिपुलेशन के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाया है। एक्चुअली इसको आप अनकॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कह सकते हैं। अच्छा हुमायूं साहब, क्योंकि क्वेश्चन यही था और आपने इसको काफ़ी ब्रीफली भी एक्सप्लेन किया है, लेकिन हम बात करें प्रोटेस्ट के हवाले से, और आपने ये जवाब दिया कि अगर हमारे प्रोटेस्ट से कोई फ़र्क ना पड़ता तो फिर पुलिस की भारी नफरी जो है वो वहाँ मौजूद नहीं होती। तो हमने तो ये भी देखा है कि वज़ीर आला KPK जब जाते हैं अडियाला जेल, तो वहाँ पर भी पुलिस की भारी नफरी मौजूद होती है, लेकिन वज़ीर आला KPK को मिलने नहीं दिया जाता। तो क्या समझते हैं आप कि प्रोटेस्ट आप लोगों की जानिब से होते रहेंगे, और गालिबन फ्राइडे को भी आपने कॉल दे दी है प्रोटेस्ट की, लेकिन क्या इस प्रोटेस्ट से तरमीम रिवर्ट हो जाएगी? देखिए, तरमीम का मुझे नहीं पता कि प्रोटेस्ट से रिवर्ट होगी या नहीं होगी, लेकिन बाज दफा इस किस्म के प्रोटेस्ट जो होते हैं ना, जैसे अभी मरवा साहब कह रहे थे, किसी मुहज़्ज़ब मुआशरे में ये बहुत बड़ी बात होती है कि आप ये कर लें। नंबर टू ये है कि ये प्रोटेस्ट जो अपनी जगह का, ये ग्रेजुअली प्रॉब्ली मोमेंटम पकड़ेगा। मुझे अगेन मैं कह रहा हूँ, मुझे अफसोस इस बात का हो रहा है। अच्छा, एक और सबसे बड़ी बात ये है, मुझे इस बात का एक और अफसोस है कि इसके अंदर हम लोगों ने जो आर्टिकल 248 और 243 के अंदर हम लोगों ने जो आईनी तहफ़्फ़ुज़ दिया फॉर लाइफ, जो कि कुरान और सुन्नत के खिलाफ है, हम उसके लिए भी निकल के प्रोटेस्ट नहीं कर पा रहे। हमारा आर्टिकल 1 की वायलेशन हो रही है और हम लोग उसके लिए निकल के प्रोटेस्ट नहीं कर पा रहे। हम उस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को प्रोटेक्शन दे रहे हैं कि इसमें आप किसी भी कोर्ट में नहीं चैलेंज कर सकते, क्योंकि हम लोगों ने कुरान और सुन्नत के खिलाफ हम लोगों ने इसमें अमेंडमेंट्स लेकर आए। व्हाट अ शेम। बिल्कुल ठीक है। सेनेटर ज़मीर हुसैन गुमरो साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया गुमरो साहब आपके वक्त का। थैंक यू।
سینٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ 27ویں آئینی ترمیم تو ہو گئی ہے اور 28ویں ترمیم لانے کی باتیں ہو رہی ہیں. NFC کے معاملے پر پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک دو ٹوک پیغام بھی رہا ہے, 18ویں ترمیم کا کریڈٹ بھی لیتی رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی. ذرائع سے کچھ ایسی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ صوبے اور بلدیاتی اختیارات کے بارے میں 28ویں ترمیم جو ہے وہ لائی جا سکتی ہے, کہ آپ کی جماعت اس حوالے سے کیا موقف رکھتی ہے, یا کچھ ایسا ڈرافٹ 28ویں آئینی ترمیم کا آپ لوگوں سے شیئر کیا گیا ہے؟ یہ کیا سہرائیاں ہیں 28 ترمیم کی, ہمیں کوئی نہیں ڈرافٹ ہے اس کا. یہ باتیں فی الحال تو ہوا میں چل رہی ہیں. جی باقی پاکستان پیپلز پارٹی کا جو موقف ہے NFC پر 18 امینڈمنٹ پر وہ واضح ہے. وہ 27 امینڈمنٹ میں بھی واضح تھا, ابھی بھی جو پہلے 27ویں ترمیم میں کر رہے تھے ہم نے ان کو نہیں مانا تھا, ابھی وہی باتیں کر رہے ہیں. میرے خیال میں ترمیم لانا کوئی آسان کام نہیں ہوتا, اس کے لیے کنسنسس پیدا کرنا پڑتا ہے اور 2/3 میجارٹی چاہیے, اس کے لیے پولیٹیکل پارٹی کو کانفیڈنس لینا پڑتا ہے. تو میرے خیال میں یہ چار سہرائیاں ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف 27 ترمیم پر بھی واضح ہے اور NFC پر بھی واضح ہے, ڈیولیوشن پر بھی واضح ہے اور میجسٹریسی پر بھی واضح ہے, لوکل گورنمنٹ کے ایشو پر بھی واضح ہے. اس وجہ سے جو ہے اس کو کیا سارا بھی سمجھا جائے خلاف انٹل جو ہے وہ کوئی گورنمنٹ جو ہے وہ ڈرافٹ نہیں, کچھ گورنمنٹ کے پاس تو 2/3 میجارٹی ہے نہیں, گورنمنٹ تو اکیلے سے ڈرافٹ نہیں بنائے گی. بالکل ٹھیک ہے. مروہ صاحب یہ بتائیے گا کہ کس دور میں یا کس ممالک میں ایسا ہوتا ہے کہ وفاقی عدالت کا سربراہ وزیر اعظم چوز کرتا ہے؟ یہ کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ امین الدین صاحب کو جو ہے وہ اپوائنٹ کیا ہے وزیر اعظم شہباز شریف نے, تو اس سے تو حکومت کا ہی فائدہ ہے, کیونکہ جب تک وہ آئینی عدالت کے سربراہ رہیں گے تب تک مسلم لیگ نون کی حکومت رہے گی اور پھر اس کے بعد پاکستان میں الیکشن ہو جائیں گے. دیکھیں, عدلیہ کسی بھی نظام میں کسی بھی ملک میں حکومت کے لیے نہیں ہوتی ہے, وہ بیسیکلی عوام کو حکومت کے خلاف انصاف دلانے کا بنیادی فریضہ انجام دیتی ہے. پاکستان میں تاریخ کچھ ایسی رہی ہے عدلیہ کی, ایک انتہائی افسوسناک تاریخ ترین. یہ ہر وقت جو ہے آپ دیکھیں طاقتور کے آگے ڈہ جاتی ہے, مارشلاؤں کو لیجیٹیمیسی دیتی ہے, نظریہ ضرورت کے تحت انہوں نے تاریخ اپنی مسخ کر رکھی ہے. اگر PMLN کی حکومت ہوتی تھی تو پیپل پارٹی جو ہے وہ بھگتتی تھی, اور پیپل پارٹی کے دور میں PMLN, اور جب یہ ایکارڈ ان کا ہو گیا اس کے بعد آپ نے دیکھا 2018 میں پیپل پارٹی اور نون دونوں نے جوڈیشری کے ہاتھوں بڑی مطلب زحمت. اچھا, پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنے دور اقتدار میں کیا کچھ ایسا ہی کیا تھا مروہ صاحب؟ یہی تو میں نے کہا نا کہ 2018 میں جو حکومت آئی جی تو اس وقت بھی نون اور پیپل پارٹی نے زحمت تکالیف اٹھائی, زیادتیاں ہوئی اور اس میں جوڈیشری فریق رہی. ثاقب نثار جو تھا اس نے کافی سارے فیصلے جو ہیں وہ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کی ماں پہ دیے, اور اب آپ دیکھ رہے ہیں وہی سلسلہ اب PTI کے ساتھ ہو رہا ہے. PTI کے لیڈر ڈسکوالیفائی ہو رہے ہیں, قید ہو رہے ہیں, سزایاب ہو رہے ہیں, خان جیل میں ہیں, اس کی بیوی جیل میں ہیں, اس کے لیڈر جیل میں ہیں. تو عدلیہ ایک ہتھیار کے طور پہ ہمیشہ حکومتوں نے استعمال کیے ہیں. کم ہی ہمارے تاریخ میں کوئی ایسے ادوار آئے ہیں جہاں ہم نے عدلیہ کی صحیح آزادی دیکھی ہو. تو لہذا ایک تو یہ آرگومنٹ میں بائی نہیں کرتا ہوں کہ عدلیہ کمزور کی جا رہی ہے. عدلیہ جو ہے ہمیشہ سے کمزور رہی ہے. کوئی ایک آدھ جو ہے کوئی منصف, جیسے جسٹس کارنیلیس ہوا کرتا تھا, جسٹس کیانی ہوتے تھے ایک, اور ویسے ہمارے موجودہ جسٹس کیانی اسلام آباد ہائی کورٹ کی بھی اسی ڈگر پہ چل رہے ہیں. برانا بھگوان داس تھے, جسٹس شفیع الرحمان تھے, جسٹس درا پٹیل تھے. یہ چند ایک نام ہے, اور جن میں مزے کی بات یہ ہے کہ آدھ ہی مسلمان ہیں, باقی سارے جو ہیں غیر مسلم ہیں. یہ چند جج تھے جو اچھے تھے, لیکن ہمارے پاس کوئی بھی ایسا جج جوڈیشری نے پیدا نہیں کیا جس پہ ہم فخر کر سکے. آپ انہوں نے عامروں کو جو ہے آئین میں ترامیم کی بھی اجازت دی. کبھی بھی کوئی بھی ان کا فیصلہ جو ہے وہ کسی بھی وقت میں عامر کے خلاف نہیں دیا ہے. ہمیشہ انہوں نے یا ان کی سائڈ لی ہے یا پھر ان کے لیے کوئی سہولت کاری کی ہے.
اب جو آئینی عدالت کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، اب اس میں تو بادی نظر میں نظر آ رہا ہے 3 سال جو ہیں سپریم کورٹ کے ججوں سے ان کی میعاد بڑھا دی ہے، اور پھر انہی جو حکومت کے ہینڈ پک ججز تھے انہی کو جناب آپ نے آئینی عدالت میں بٹھا دیا. اب پی ٹی آئی کیا توقع رکھے گی اس آئینی بینچ سے؟ لیکن پھر یا سوال یہی اپوزیشن ہے جماعتیں کہ 2 سال بعد 2.5 سال بعد جب یہ حکومت ختم ہوگی نون لیگ کی، اور حکومت نون لیگ کی جب اپوزیشن میں آ جائے گی، تو پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ مکافات عمل کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. جو یہ کر رہے ہیں تو اس وقت جو حکمران ہوں گے وہ یہ ان کے ساتھ کریں گے. دیکھیے یہ مکافات عمل نہیں ہوتے ہیں کہ پی ٹی آئی اگر حکومت اقتدار میں آئے گی تو یہ ریورس کرے گی، اور یہ کوئی دلیل بھی نہیں بنتی ہے. اگر گنجے کے بال منڈوائے جا رہے ہیں اور جو باربر ہیں نائی وہ اسے کہیں کہ جی ٹرینڈ ہے یہ اب صاف کر لو بال دوبارہ اگائیں گے، یہ کوئی آرگومنٹ تو نہیں ہے. پی ٹی آئی جو ہے اس کو بھی ایسے مکافات عمل کا انتظار نہیں کرنا چاہیے. یہ مکافات عمل نہیں ہے، بیسیکلی سیاستدانوں کی بے توقیری ہے، ہر دور میں ہوئی ہے. ایک کے کندھے پہ بندوق رکھ کے دوسرے پہ چلائی جاتی ہے. اور اگر پی ٹی آئی کے دور میں یہ ہو رہا تھا، کسی کے ہوٹل کے دروازے توڑے جا رہے تھے، کسی کو چکی میں ڈالا جا رہا تھا، جی پی ٹی آئی ویسے خوش ہو رہی تھی کہ ہم کر رہے اچھا ہیں. مروہ صاحب واللہ جی سر یہ نہیں کر رہے تھے، یہ پی ٹی آئی کے کام نہیں تھے، یہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کر رہی تھی. ٹھیک ہے. اور آج کل بھی بے شک نون کے لوگ بڑا یہ لیں گے یا پیپل پارٹی کے دوست کہ ہم اتنے، آج کل بھی جو ہو رہا ہے یہ حکومت کا نہیں ہے، اچھا یہ انہی کے فیصلے ہیں جنہوں نے 2018 میں نون کے خلاف فیصلے کیے. اچھا مروہ صاحب آپ سے ایک سوال بھی کریں گے، پھر اس کے بعد میں سینیٹر ہمایوں صاحب کی طرف جاؤں گی. میں آپ کا نجی ٹی وی چینل پہ ایک انٹرویو سن رہی تھی جس میں آپ نے یہ کہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی بھی ڈیل کرنے والے تھے، اور ایک ایسا موقع بھی آیا تھا کہ جس میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل سے رہا کر کے بنی گالہ بھی منتقل کیا جا سکتا ہے. تو اس بات میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں یہ آپ اس کو ڈیل کہیں سیٹلمنٹ کہیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آفیشلی تقریباً 5 دفعہ جو ہیں وہ انگیج ہوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو رفع دفع کرنے میں. اور خان صاحب جو تھے وہ اگر ڈیل چاہتے تو وہ تو رہا ہو چکے ہوتے. خان صاحب مزید تھے کہ جو ان کے اصولی موقف ہیں یعنی کہ مینڈیٹ کی ریکوری، اس پہ 3 نومبر کو یہ فیصلہ ہوا کہ مینڈیٹ کی ریکوری جو ہے اس کو ان سیٹل چھوڑ دیتے ہیں، البتہ ٹریبیونلز کو جو ہے آزادی دیں گے تاکہ وہ قانون کے مطابق فیصلے کر سکیں. خان صاحب جو ہے 3 مواقع ایسے تھے جہاں میرا خیال ہے کہ خان صاحب اور پی ٹی آئی کی قیادت کو باہر نکلنا چاہیے تھا. شاید نہ نکلنے کا فیصلہ میں اسے تکبر گردانتا ہوں، کیونکہ یہ جو نظام ہے ہمارا اس میں یہ زندگی کا ضیاع ہے، یہ میعاد کا ضیاع ہے، یہ جیل میں پڑے رہنا اور بغیر کسی وجہ کے، اور اسی امید پہ کہ جی یہ قوم جو ہے، یہ ابھی سینیٹر ہمایوں صاحب بات کر رہے تھے کہ قوم آرٹیکل 1 کے لیے نہیں نکلی. یہ قوم جو ہے بیسیکلی اس کو نکالنے کا ہنر یا تو پھر کشمیریوں کو آتا ہے جب پورے کشمیری نکلے. ابھی پی ٹی آئی جو ہے میری نقطہ نظر سے اس کے بیانیے میں 2-3 چیزیں مسنگ ہیں جو قوم کو یا لوگوں کو نکالنے کا باعث بن سکتی ہے. آپ کے پاس بیانیہ ہے خان کو نکالنا ہے، آپ کے پاس بیانیہ ہے حقیقی آزادی. ٹھیک ہے آپ نے ٹھیک، مجھے بات مکمل کرنے دیں. ٹھیک کیا چیز ٹھیک ہے؟ نہیں مطلب یہ ابھی ٹھیک نہیں ہے نا، مجھے بات ختم کرنے دیں. جی میں آپ کو سن رہی ہوں، میں یہی کہہ رہی ہوں. اچھا یہ ٹھیک ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے 3 مواقع ملے اور ان 3 مواقع کو اویل نہیں کیا. اور اب پی ٹی آئی جو ہے اس کی احتجاجی طاقت بڑی کمزور ہو گئی ہے. اور یہ جو بھی احتجاج پہ سینیٹر صاحب نے بات کی نا کہ جی پولیس اتنی زیادہ آئی تھی، پولیس بھی اتنی زیادہ آئی تھی، ادھر ادھر دیکھ رہے تھے کہ وہ احتجاج والے کب آئیں گے، کیونکہ جو کھڑے تھے وہ تو اس طرح لگ رہا تھا جیسے فیملی گیٹ ٹوگیدر ہے. اتنے مطلب ہے پی ٹی آئی جیسی پارٹی یا جو آئین کے تحت اس کے کم از کم 500,000 لوگ تو ہونے چاہیے.
यहाँ पे 30-40 लोगों का इज्तिमा, क्या ये टोकन स्ट्राइक हो सकती है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उस वक्त मजबूत थी, तो बार बार मुज़ाकरात भी होते थे। जब भी ये रोडों पे निकलती थी तो एस्टेब्लिशमेंट की ये ख्वाहिश होती थी कि कोई खून खराबा ना हो, तो सही। इस वजह से वो या सेटलमेंट पे आ जाती थी। अब तो मेरा ख्याल नहीं है कि जब तक पीटीआई अपनी एहतजाजी ताकत को समेटती और अपने इत्तेहाद और अपने अंदर जो डिवीजन है उसको ख़त्म नहीं करती है, इनको किसी ने अब डायलॉग में इन्वॉल्व नहीं करना है। ठीक है, सेनेटर हुमायूं साहब, आपने मरवत साहब की गुफ्तगू सुनी और शायद आप कुछ कहना भी चाह रहे थे, आपने तवील इंतज़ार किया। जी सर। देखिए, इस तरह है कि ये जो एहतजाज था ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस का था। अगर आप उनमें से सारे भी प्रेजेंट हो तो वो 100 को नहीं टच करेंगे, ठीक है। आपके सेनेट में तकरीबन 19-20 लोग हैं और आपके बाकी जो नेशनल असेंबली में वो मेरे ख्याल में 70 प्लस है, तो आपको हार्डली 90 को आप टच करते हैं। तो वो जो कह रहे हैं कि फैमिली, वो बिल्कुल फैमिली है, ये पार्लियामेंटेरियंस की फैमिली है जो बाहर निकली थी और जिन्होंने किया था। और ऑफ कोर्स उसमें बाज दफ़ा कुछ लोग कहीं होते हैं और ये शॉर्ट नोटिस पे हुआ था, पहले कल के लिए किया था फिर आज कर दिया था, तो इसमें कोई थोड़ा बहुत बीच में एक प्रॉब्लम भी थी। प्रॉब्लम मीन्स के जरा इसको डिले कर दिया, कहते हैं एक दिन बाद में, तो बात चीजें हुई थी। लेकिन देखिए, बात ये हो जाती है कि अभी आपने बात की थी कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 28वीं तरामीम के खिलाफ उठेगी, या अगर उसके अंदर जो एनएफसी का मामला, सूबों की तकसीम, एनएफसी का या सूबों की तकसीम, और या फिर कोई और चीज हो, मेरा ये ख्याल है, जैसे मैं ये समझता हूँ इसमें बास चीजें जो है ना, जैसे एनएफसी हो गया या बास चीज हो गया, ये सिर्फ इसलिए डाली जा रही है कि इन लोगों को एक फेस सेविंग का मौका दिया जाए कि हमने ये चीजें रिवर्स कर दी। मैंने अभी तक आप लोगों में से या किसी ने वो मुसव्वदा पढ़ा है कि जिसके अंदर 18वीं तरामीम की शिकें थी कि भाई ये रिवर्स हो जाएगा, वो रिवर्स हो जाएगा? मैंने तो नहीं देखी थी। मैंने जो सामने आई थी, जो मतलब पब्लिक के सामने आई थी, उनमें से तो एग्जैक्टली वही 59 जो शिकें थी वही सामने आई थी, उसके अलावा कुछ नहीं आई। तो ये कह देना प्लान है, वो सारा का सारा बेसिकली एक किस्म का इनको फेस सेविंग है, ताकि ये फेस सेविंग करके एग्जैक्टली वही करे जो इनको कहा जाता है। और उसकी वजह ये है कि अभी जरदारी साहब को ये रियलाइज हो गया है कि सिंध उनके हाथ से चला गया है, और मियन और पीएमएलएन को ये जाहिर हो गया है कि पंजाब उनके पास है नहीं। ये तो इलेक्शन में जाहिर हो गया था। तो अब इन दोनों ने क्या करना है, इनके पास कोई और चारा नहीं है सिवाय इस एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलके रहें, और एस्टैब्लिशमेंट जब तक ये एस्टैब्लिशमेंट है उस वक्त तक इन लोगों की हुकूमत है। आज ये एस्टैब्लिशमेंट चली जाती है, कल इनको 5 बंदे वोट नहीं डालेंगे। इनकी जो पॉलिटिकल जो स्ट्रगल है ना, वो खत्म हो गया। जो जुल्फिकार अली भुट्टो वाली स्ट्रगल थी, जो बेनजीर भुट्टो वाली स्ट्रगल थी, वो चेंज होके वो आसिफ अली जरदारी वाली जो व्यापारी है वो शुरू हो गया। अब वहां पे व्यापार होता है, वहां पे आप मुझे इस्तिस्ना दे दे, मैं आपके लिए ये कर दूंगा। वहां पे जो पीएमएलएन वाले हैं, जो वोट को इज्जत दो के ऊपर एक बयानिया लेकर आए थे, उन्होंने वोट की वो बेतौकीरी की है कि आपकी और मेरी सोच होगी। ये लोग देखिए, एक बात बता रहे, इनको आवाम से ये लोग सारे डिस्कनेक्ट हैं, और यही वजह है कि अवाम ने इनको कभी वोट नहीं दिया है। इस डिस्कनेक्ट की वजह यह है कि ये वो अशराफिया है जो पिछले 40-45 साल से इस मुल्क के ऊपर हुक्मरान है, और 1980s का जो पाकिस्तान था, जो कि चाइना, बांग्लादेश, इंडिया, सिंगापुर इन सबसे मालदार था और सबसे आगे था, उनको एयरलाइंस बना के देता था, उनको 5 years प्लान देता था, वो सारा इन लोगों ने तबाह कर दिया। आज ये 4 साल जो है, ये 4 साल, एक मिनट है जाए, ये 4 साल पाकिस्तान की इकोनॉमिक जिंदगी के बदतरीन साल है। पाकिस्तान के अंदर बदतरीन पॉवर्टी है, पाकिस्तान के अंदर बदतरीन जॉबलेसनेस है, पाकिस्तान के अंदर हमारी फॉरेन पॉलिसी दुनिया में मानी जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप हमारी तारीफ कर रहे हैं, भारत से हमने जंग छेड़ी,
मईशत में इजाफा हो देखिए, रहा है। अगर मुझे एक बात बताएं, अगर आप किसी को खड़े होके बार बार सलूट करेंगे और अजीब अजीब हरकतें करेंगे, आप क्या करेंगे? मुझे एक बंदा खड़े होते तकरीर करते हुए पीछे मुड़ के सलूट करेगा, मैं उसकी तारीफ करूंगा या नहीं करूंगा? मुझे इस किस्म के तो लोग चाहिए हैं। ट्रम्प को तो ऐसे लोग चाहिए जो मुड़ के उनको सलूट करे। देखिए, आप अगर अपनी इज्जत नफ्स को मार के और सेल्फ रिस्पेक्ट को खत्म करके ये हरकतें करेंगे तो फिर जो मर्जी कर लो। उसका फिर मेरे पास इलाज क्या? किसी के पास इलाज नहीं है, उस चीज का कोई इलाज नहीं है। वो फ्राइडे फिर को आप आप जो क्या करने मर्जी जा करते रहे हैं? फिरो। जुम्मे को मुबारक दिन है, नमाज पढ़ने के बाद हम देखेंगे कि एहतजाज हो रहा है 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ। देखिए, ये हर दिन मुबारक होता है, बिल्कुल और बेशक। जुम्मे के दिन भी शैतान कैद में नहीं होता। ठीक है, इन लोगों ने जो सारे काम किए हैं इसके लिए हमें हर रोज, और मैं यहाँ पे इस बात से एग्री करूंगा कि हमें सीखना चाहिए आजाद जम्मू एंड कश्मीर की आवाम से, वो कैसे निकले। हमें सीखना चाहिए उस कमेटी से, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी से, कि जिन्होंने स्टैंड लिया और जिनके ऊपर अवाम ने इतना वो भरोसा किया हुआ था कि जब उन्होंने अवाम को रोक के रखा हुआ था। ये चीजें हमें सीखनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली इस पूरे खित्ते में अगर आप इसकी हिस्ट्री देख ले, यहाँ पे कभी बहुत बड़े लीडर्स उस लिहाज से, या वो जो स्ट्रगल करते थे वो यहाँ पे नहीं थे। दे वर ऑलवेज सबड्यूड। तो वो एक किस्म की फितरत में होकर आ रही है। प्लस इसी जगह से लोग हमेशा, जो बाहर से लोग, ठीक है, अंग्रेज कितने थे? टोटल अंग्रेज कितने थे? उनमें से ये दुलियन वाला बाग में गोली किसने चलाई थी? अंग्रेजों ने चलाई थी? नहीं, हमारे अपने यहाँ के लोगों ने चलाई थी ना। तो यही लोग थे, तभी तो किसी को सरदार, किसी को वो खिताब देता, क्योंकि यही उनके साथ मिलते थे। आज भी वही लोग हैं, आज भी वही सब कुछ है, वही इलाका है, वो सब कुछ हो रहा है। बिल्कुल ठीक है, लेकिन लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगी कि आज़ाद कश्मीर की जो पॉलिसी है उसको तमाम सूबों की पॉलिसी जैसा नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि वंस जब आज़ाद कश्मीर में प्रोटेस्ट होता है तो भारत इसे दिखाता है, और फिर जो मौजूदा हुकूमत होती है उनकी सबसे पहली प्रायोरिटी ये होती है कि आज़ाद कश्मीर में किसी भी तरीके से प्रोटेस्ट ख़त्म करवाया जाए, रादर देन किसी और सूबों में अगर प्रोटेस्ट हो रहा हो। हम अपने तमाम पैनलिस्ट का शुक्रिया अदा करते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम में मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। स्टे विद अस।